अलबत्ता, नबलू आजमाएंगे, नून पर तशदीद, जरूर आजमाएंगे, कुम तुमको, ये जरूर को आप हाईलाइट कीजिए, ओके। तो अल्लाह ताला फरमा रहे और अलबत्ता हम जरूर आजमाएंगे तुमको, जरूर को हाईलाइट करना है हमको। जरीना इलियास, आई विल होस्ट यू। या तो जरूर को जरीना आप भी हाईलाइट कर दीजिए, अंडरलाइन कर दीजिए कि हम जरूर आजमाएंगे तुमको, बिशैइन मिन अल खौफी, कुछ खौफ में से, बिशैइन किसी भी चीज के, मिन अल खौफी खौफ से, यानी डर, खौफ यानी क्या, डर, किस चीज के डर से, वल जूई और भूख से, जूई भूख, हंगर, वनक्सिम और नुकसान से, नक्सिम नुकसान से, कमी से, मिनल अमवाली किस चीज का नुकसान, माल का नुकसान, माल के नुकसान से, आजमाएंगे तुमको खौफ से, भूख से, नुकसान से, किस चीज के नुकसान से, मिनल अमवाली माल के नुकसान से, वल अनफुसी और जान के नुकसान से, एक तो माल का नुकसान और जानों का नुकसान, अनफुसी जानों का नुकसान, वस्समरात और फलों के नुकसान से, और फलों के नुकसान से, फ्रूट्स, वबश्शिरिस साबिरीन और बशारत दे दीजिए सब्र करने वालों को, और बशारत दे दीजिए, खुशखबरी दे दीजिए सब्र करने वालों को। 156 भी लेंगे बिकॉज ये आयत कंटिन्यू है। आयत पर देखिए ला लिखा हुआ है, ला का मतलब होता है नहीं। सो टॉपिक विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट आयत। अल्लज़ीना जो लोग, अस्साबिरीन कौन है, वबश्शिर साबिरीन वो है अल्लज़ीना जो लोग, इज़ा जब असाबतहुम जब आ लगती, आ पहुंचती है उनको, मुसीबतुन कोई मुसीबत, देखिए सेम वर्ड है यहाँ पे, सुबह, जी बाजी, इसमें है ना सुबह वर्ड निकलता है, सुबह होती है ना जी, सुबह होती है, तो होती है, आ पहुंचती है उनको, मुसीबतुन कोई मुसीबत, देखिए सेम वर्ड है जो हम लोग हिंदी और उर्दू में बोलते हैं ना, मुसीबत। कितना अच्छा है ना हमारा कुरान, वेरी इजी माशाल्लाह। कॉलू तो वो कहते हैं, जिनको मुसीबत पहुंचती है वो कहते हैं, क्या कहते हैं, इन्ना बेशक हम, लिल्लाही बेशक हम अल्लाह के लिए है, हम अल्लाह के हैं, अल्लाह के लिए है, वो और इन्ना बेशक हम, इलैही राजिऊन उसी की तरफ लौटने वाले हैं, लौटाए जाने वाले हैं। इसका मीनिंग फिर से देखिए, कौलू वो कहते हैं, इन्ना लिल्लाही बेशक हम अल्लाह के हैं, व इन्ना और बेशक हम, इलैहि राजिऊन उसी की तरफ, अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाने वाले हैं। रुजू का मतलब होता है लौटना। उलाइक आगे का भी ले लेंगे, यही वो लोग हैं, अलैहिम उन पर, स्वलवातुन उन पर मेहरबानियां हैं, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, इनायते नवाजिशे मेहरबानियां, वरहमतुन और रहमत है उनके रब की तरफ से, व उलाइक और वही लोग, हुमुल मुहतदून वही हिदायत पाने वाले हैं, वही हिदायत पाने वाले हैं। अब इन आयतों को बिल्कुल गौर से सुनिएगा,
पहले बाजी एक्सप्लेन करेंगे, फिर मैं एक्सप्लेन करती हूँ इंशाल्लाह। अल्लाह ओवर टू सुबह ज़रीना बाजी। यस, अल्लाह सुबह ताला फरमाते हैं हम आजमाएं। पहले उसके पहले हदीस कुदसी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं मैंने सुकून को जन्नत में रखा है और लोग दुनिया में तलाश करते हैं, भला वो कैसे पाएंगे। छोटी सी हदीस कुदसी है, लिख लीजिए। फिर से बताइए बाजी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हान ताला फरमाता है मैंने सुकून को जन्नत में रखा है, मैंने सुकून को जन्नत में रखा है और लोग दुनिया में तलाश करते हैं, और लोग दुनिया में तलाश करते हैं, भला भला वो कैसे पाएंगे। हदीस कुदसी ओवर। हदीस कुदसी ओवर। अगर मैं आपसे ये कहूँ, अभी आप घर में बैठ के जूम पे कुरान सुन रहे हो, अगर मैं तुम लोग से, आप लोगों से ये कहूँ, अंजुम बाजी से भी कहूँ, कनीस से भी कहूँ, जरीना से भी कहूँ कि तुम जहाँ बैठे हो जूम लेकर वहां बकरी को तलाश करो, तो वहां कहाँ से आएंगी बकरी। अल्लाह ने वहां बकरी रखे नहीं तो कहाँ से आएगी। अच्छा, अभी 155 नंबर की आयत में हदीस का मफहूम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और कुरान भी कहता है अल्लाह तुमको खौफ से आजमाएंगे, 4 चीजों से। पहला है खौफ, दूसरा है भूख, तीसरा और चौथा है माल का नुकसान यानी औलाद की मौत या बीमारियां, और आखिरी है फल यानी रिजल्ट्स। तो अभी देखिए सबके एग्जाम्पल एक एक है। खौफ से कैसे आजमाएंगे अल्लाह सुब्हान ताला, तो एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे अपने सहाबियों को लेकर रात में पड़ाव डाले हुए थे, तो उनको पहरा देना पड़ा था, तो रोज रात में वो जागते थे और अपनी लोगों का पहरा देते थे, सहाबियों का। तो एक रात उनके मुंह से निकल गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस है, हदीस का मफहूम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काश आज कोई और पहरा दे तो मैं सो जाऊं, काश आज कोई और पहरा दे तो मैं सो जाऊं। तो ये खौफ था, डर के मारे। फिर भूख से कैसे आजमाएंगे। जंगे तबूक के पर 30,000 लोगों का खाना खिलाना मुश्किल था। 30,000। तो हमारे घर में मेहमान 10 आ जाते तो मुश्किल हो जाती है, और कई दिनों तक खिलाना था। जंगे तबूक के मौके पर 1000 लोगों को खाना खिलाना मुश्किल था। पत्ते खाए और ऊंट को ज़बा करके उसकी आंत और मैदे में से खाना निकाल कर खाया मुसलमानों ने। देखिए भूख। जी लोग आजकल खाना खिलाते हैं, आई डोंट नो, आई एडमायर देम, आई रियली एडमायर देम। अभी भी खिला रहे हैं वो खाना, वो कुछ नहीं पूछते हैं, तुम अमीर हो, तुम गरीब हो, तुम सुबह आए थे डबल से क्यों आ गए, तुम अछूत हो, तुम ब्राह्मण हो, तुम मुसलमान हो, तुम हिंदू, कुछ नहीं पूछते वो लोग। खाना खिलाते रहते, हजारों के हिसाब से रोटियां बनाते गरम गरम। सरदार जी ना बाजी। हाँ, उसको क्या यस, बोलते हैं, लंगर, लंगर बोलते लंगर हैं। लंगर लंगर। एवरी डे, यस एवरी डे। Every day, all 3 times। यस यस, और वो लोग खुद जाते हैं और हाँ खुद बड़े छोटे अमीर गरीब खुद भी हाँ बनाते हैं वहां पे रोटियां। हाँ हाँ हाँ। I really माशाल्लाह। admire them। यस, अच्छा, फिर नुकसान माल का नुकसान कैसा। सुफ़ा के लोग जो थे, 10 थे सुफ़ा में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा करते थे, उनके पास उनका बिजनेस तिजारत के वक्त ही नहीं मिला, उनका बिजनेस ठप हो गया। तो ये था नुकसान माल का। नुकसान नफ्सों का, अभी ये सुन लीजिए, इसको चीथड़ों वाली जंग बोलते हैं, चीथड़ों वाली जंगे मौता, चीथड़ों वाली जंग। अभी वो पढ़ेंगे अपन उसमें हाँ, नेक्स्ट टाइम। आएगा, सीरत में जी, आएगा।
تو نفس کا نقصان کیسے ہو گیا؟ چلتے چلتے جوتے پھٹ گئے، ننگے پیر چلے تو چھالے پڑ گئے، خون نکلنے لگا پیروں سے، زخم کو کپڑے باندھے، اس جنگ کو اور وہ کپڑے بھی پھٹ گئے، تو اس جنگ کو چیتڑوں والی جنگ بھی کہتے ہیں۔ یہ ہو گیا نفس کا نقصان۔ پھر پھلوں کا نقصان، پکی فصلیں چھوڑ کر چلے گئے، تب ہم کو یہ قرآن ملا، ایسے ہی نہیں مل گیا قرآن۔ مورل ہے زندگی صرف خوشیوں کا نام نہیں، غم بھی ہوتے ہیں، رات بھی ہے، دن بھی ہے۔ جب بھی زندگی میں کوئی تکلیف آئے تو اس کو اللہ کا فیصلہ سمجھ کر قبول کر لیں۔ بندے کو ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ تکلیف کو برداشت کرنے پر بھی اللہ اس کے گناہ معاف فرماتے ہیں۔ نماز اور صبر آخری دن تک کریں۔ یہ ہو گیا 155 کا مورل۔ اوور ٹو انجم۔ الحمدللہ۔ ہاں تو ابھی جن لوگوں کو بھی ڈاؤٹ ہے، جو لوگ بہت زیادہ نیگیٹو سوچتے، نیگیٹو، تو یہ آیت پازیٹیوٹی سکھاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے ضرور ضرور ہم آزمائیں گے تم کو، ضرور آزمائیں گے ہم تم کو۔ اور جو لسٹ یہاں پر آئی ہے، نمبر 1 خوف سے، اور اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو آزمانا ہی ہے۔ ہم لوگ کو کس چیز کا خوف لگا رہتا ہے کہ ابھی سمجھو پینڈیمک چل رہا ہے کرونا کا، تو ہم لوگ بولتے ارے مجھے ہوئے گا نہیں ہوئے گا، بچو، ماسک پہنو، ہاتھ دھو، سینیٹائز کرو، یہ خوف سے آزمایا ہے۔ لیکن کل نیوز پیپر میں نے دیکھی کہ جوہو بیچ کا فوٹو تھا، اور جوہو بیچ پر اتنے سارے لوگ بغیر ماسک کے آرام سے گھوم رہے تھے، there was no social distancing۔ تو کیا ان لوگ کو خوف نہیں ہے؟ ان لوگ کو خوف نہیں ہے؟ تو یہ بات ہوتی ہے کہ قرآن ہم کو کیا کرتا ہے، ہم کو الرٹ کر رہا ہے، اسی کو کہتے ہیں گائیڈنس۔ ایک ہے کہ گورنمنٹ گائیڈنس دے رہی ہے، جب بھی فون کرتے تو امیتابھ بچن کی آواز آتی ہے کہ ابھی کرونا ختم نہیں ہوا ہے، ابھی یہ مشکل ٹلی نہیں ہے، ماسک کے بغیر باہر نہ جائے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے تو ہم کو 1400 سال سے اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن کے ذریعے الرٹ کر رہے ہیں کہ خوف بھی آئے گا، کبھی کرونا کا آئے گا، کبھی World War I ہوئے گا، کبھی World War II ہوئے گا، کبھی کون سی مشکل آئے گی، کبھی ایکسیڈنٹ ہوئے گا، کبھی تمہارا مال کا نقصان ہو سکتا ہے، چوری ہو سکتی ہے، کبھی کوئی بیمار ہو سکتا ہے، کبھی کسی کی موت ہو سکتی ہے۔ سو یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ میں آزمانے والا ہوں، ہم آزمائیں گے، ضرور آزمائیں گے۔ کب آزمائیں گے وہ نہیں بولے، کس کو آزمائیں گے وہ نہیں بولے۔ سو دس از گوئنگ ٹو بی اے سرپرائز ٹیسٹ تھرو آؤٹ یور لائف۔ یہ بھی نہیں بولے کہ ایک بار ہوگا، 2 بار ہوئے گا، 4 بار ہوگا، nothing is being told، بٹ ہم کو پریپیئر کر دیا اللہ تعالیٰ نے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کس چیز سے پریپیئر، ہم ذرا سا تو غور تو کرتے نہیں ہے، تھوڑا سا غور کیجیے۔ ابھی کون سے منتھ چالو ہے؟ نومبر چالو ہے، نومبر دسمبر، یہ کون سے سیزن، کون سا سیزن ہے؟ ونٹر سیزن ہے نا، ٹھنڈی کا موسم۔ ابھی بمبئی میں تو زیادہ فرق نہیں پڑتا ہے موسم سے، لیکن اگر ہم رہتے سمجھو ناسک میں رہتے ہیں یا اس طرف رہتے ہیں تو نومبر دسمبر جنوری وہاں پہ اتنی ٹھنڈ ہوتی ہے کہ آپ کا موسم بدلا۔ اب آپ کیا کرتے ہو موسم بدلتا ہے تو؟ ہاں زرین الیاس، what do we do؟ ہم اپنے کون سے کپڑے نکالیں گے اگر ٹھنڈ ہوگی تو؟ یس باجی، ونٹر کے نکالیں گے، سویٹرز اینڈ آل۔ اور میں بولوں گی نہیں میں نہیں ڈرتی ہے ٹھنڈی سے، میرے کو نہیں پہننے کا ہے سویٹر، تو کیا ہوئے گا زرین الیاس؟ بے وقوفی ہو جائے گی باجی، بے مطلب پھر وقوفی ہو جائے گی۔ ویری گڈ، یہ کیسے سمجھ میں آتا ہے ہم کو؟ بارش میں ایسے ہی جائیں گے بغیر چھاتے کے، بغیر رین کوٹ کے باہر، تو بے وقوفی ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم کو سیزنز کے ذریعے بھی، کائنات کے ذریعے ہم کو ایگزامپل دیتے ہیں کہ اپنی آنکھیں کھلی رکھو بھائی۔ یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ بچوں کے ایگزامز آتے ہیں، پہلے 3 مہینے میں ہوتے تھی پتہ یونٹ ٹیسٹ، اور پھر 6 مہینے میں سیمسٹر، فرسٹ سیمسٹر، پھر آخر میں لاسٹ سیمسٹر۔ تو آپ کو پتا ہوتا تھا یہ مہینے میں ایگزام آتی ہے،
और वो स्कूल की एग्जाम भी हमको समझ में आती है। जैनब से मैं कह रही थी कि जैनब अगर इंजीनियरिंग की है जैनब ने, और अगर हम 10th स्टैंडर्ड की एग्जाम से डरेंगे कि बाबा एग्जाम देनी पड़ेगी, मैं नहीं देने वाली 10वीं की एग्जाम क्योंकि बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है, मैं एग्जाम से डरती हूँ, तो क्या मुझे एसएससी का सर्टिफिकेट मिलेगा? नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर मैं 12वीं की एग्जाम दूंगी, उसकी तैयारी करूंगी, आई विल बी रेडी टू फेस इट, तो मुझे 12वीं की का सर्टिफिकेट मिलेगा पास होने के बाद। आई विल हैव टू पास ऑल्सो। उसके बाद अगर मुझे कोई डिग्री करनी है तो 1 by 1 स्टेप बाय स्टेप, एग्जाम के बगैर आपके दर्जे बुलंद नहीं होंगे, डिग्री नहीं मिलेगी, दैट मीन्स दर्जा बुलंद नहीं होगा। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला फरमा रहे कि जैसे तुमको दुनिया की टेस्ट समझ में आती है, सीजन चेंज समझ में आता है, तो फिर अल्लाह का भी प्रॉमिस है कि हम आजमाएंगे, उसके बगैर तुम्हारे दर्जे कैसे बुलंद होंगे। और किस चीज से आजमाएंगे वो बता दिया अल्लाह ने, यानी सिलेबस बता दिया है। कभी खौफ होगा, कभी भूख से, यानी भूख जरूरी नहीं है कि आपका माल नहीं है आपके पास। अभी मैं जैसे बता रही थी हॉस्पिटल में खाना था बट मैं नहीं खा सकती थी, मुझे 4-5 दिन इतनी भूख लगी थी, मेरे पेट में ऐसे तोड़ रहा था अंदर, मेरा लिवर सूज गया बिकॉज देयर वाज नो फूड इनसाइड। तो भूख से भी आजमाऊंगा, है ना। और कभी आप कहीं घूमने जाते हो या ट्रैवल करते हो और आपके पास थोड़ी देर 4-5 घंटे किसी वजह से खाना नहीं मिलता है, पैसे है, आपकी फ्लाइट लटक गई है आसमान में ही, अभी फ्लाइट उतर नहीं रही है नीचे, वो फ्लाइट में पैसे है बट यू कैन नॉट ईट। कभी नुकसान, माल का नुकसान भी हो सकता है, चोरी, लॉस, या फिर जान का नुकसान, बीमारी या किसी की मौत। और फलों का नुकसान, यानी किसी के खेत में भी नुकसान हो सकता है, किसी का बिजनेस में नुकसान हो सकता है। ये सब अल्लाह ताला आजमाएंगे। और इसमें फिर अभी पिछली आयत क्या हुई, इसमें क्या करना है हमको, ये एग्जाम में हमको सबर करना है। वबश्शिरिस साबिरीन, ये सारी आजमाइशों में जो सबर करेगा उसी के लिए खुशखबरी है, उसी के लिए जन्नत की खुशखबरी। अभी अभी हमने पढ़े कि बगैर हिसाब किताब जन्नत में जाने का ये रास्ता है, कौन सा, आजमाइशों का रास्ता। तो हर एक को आजमाइश देनी पड़ेगी, उसमें जो सबर करेगा वो फ्लाइंग कलर से पास होगा और वो जन्नत में दाखिल होगा। बट हमारी प्रॉब्लम क्या है, हम बोलते अल्लाह मैं ही मिली थी, मैं ही क्यों, हमारे साथ ही क्यों होता है, हमारे घर पे मालूम नहीं किसकी नजर लग गई है, और हमारा सारा ईमान हम जाया कर देते हैं। अल्लाह ताला हदीस का मफहूम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमान को कोई तकलीफ पहुंचती है, यहाँ तक कि अगर एक कांटा भी चुभता है तो अल्लाह ताला उसे उसके गुनाहों का कफारा बना देते। एक कांटा भी चुभता है, यानी एक मच्छर भी काटेगा ना तो उसका भी कांटा ही चुभता है हमको, तो उसके वजह से भी अल्लाह ताला उसे हमारे गुनाहों का कफारा बना देते हैं और उसके जरिए उस मुसलमान को पाक करते हैं। अब बताइए, आजमाइश भी हो रही है, अजर भी मिल रहा है और गुनाह भी माफ हो रहे, तो आजमाइश अच्छी है या बुरी है? देखिए टीवी पे एक ऐड आता है कि दाग अच्छे हैं, तो बोलते दाग अच्छे हैं, क्यों? तो बोले हमारा आप वो डिटर्जेंट खरीदोगे और दाग धोगे तो आपके कपड़े के दाग निकल जाएंगे, तो दाग अच्छे हैं। अरे भाई दाग नहीं अच्छे है, आजमाइशें जब अल्लाह की तरफ से आती है तो वो हमारे लिए अजर का, मगफिरत का, जन्नत का रास्ता खोल देती है माशाल्लाह। और हम लोग तो वहां पर भी कंप्लेन करते रहते हैं। अगर इस चीज पे भरोसा नहीं होता तो हमें क्या करना है, अल्लाह
ہمیں ہماری تقدیر پہ تو بھروسہ ہے کہ جو کچھ اللہ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے بس وہی ہونا ہے. تو اگر مجھ پہ کوئی مصیبت آئی ہے یہ تب تک نہیں آ سکتی جب تک میرے اللہ کی اس میں مرضی نہیں ہو. کرونا مجھے کچھ بھی نہیں کر سکتا جب تک اللہ کی مرضی نہ ہو. وہ کرونا کی کیا طاقت ہے؟ کسی کی بھی طاقت نہیں ہے کہ وہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکے جب تک اس میں اللہ کی مرضی نہ ہو. تو پھر اللہ کی مرضی کیوں ہوتی ہے یہ بھی لکھ لیجئے. حدیث کا مفہوم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالی کسی سے محبت کرتا ہے, لکھ لیجئے حدیث ہے, حدیث کا مفہوم ہے کہ جب اللہ تعالی کسی سے محبت کرتا ہے تو اسے آزمائش میں ڈال دیتا ہے. اور یہ اللہ کے قرب کی علامت ہے. یہ اللہ کے قرب کی علامت یعنی نشانی ہے کہ اللہ تم سے کتنا قریب ہے. ابھی جواب ملا ہم کو زینب, شازیہ, آئی ہوپ ہم کو جواب مل رہے ہیں. اور یہ جو صبر کی آیتیں ہیں نا پورے قرآن میں مور دین 90 ٹائمز صبر کی آیتیں آئی. روز تو ہم لوگ نماز روزہ کر لیتے ہیں, روزہ تو روز نہیں ہوتا ہے, روز نماز پڑھ لیتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں ہم کتنے متقی ہے, لیکن ہماری تقوی کی صحیح آزمائش تو تبھی ہوتی ہے جب کوئی مصیبت آتی ہے اور ڈیفیکلٹ ٹائمز ٹیسٹ اس. اس وقت ہم صبر کرتے ہیں یا شکایت کرتے ہیں یا واویلا مچاتے ہیں, یہی تو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں. اگر ہم اس وقت صبر نہیں کرتے نا جب کوئی مصیبت آتی ہے دیٹ مینس ہم اس وقت فیل ہو گئے. سمجھو میں 10th اسٹینڈرڈ میں فیل ہو گئی تو مجھے 10th اسٹینڈرڈ واپس دینی پڑے گی نا, یعنی پھر سے کوئی مصیبت آئے گی اور تب اگر میں اس میں صبر کروں تو میں 11th اسٹینڈرڈ میں پہنچوں گی اور یہ سائیکل چلتا ہی رہے گا موت آنے تک. I hope this is understood. پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ ان کو خوشخبری دے دو جو کسی مصیبت پر توکل اللہ پر رکھتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. Anjum, don't go to that ayat. I have to read about 155. پڑھیے باجی, وہ بہت بڑی ہے وہ تو. پڑھیے. ہاں 155 جو ابھی آپ نے کی نا اس کے بارے میں ہے. پڑھیے باجی. ہاں, اپنے دوست کو ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہتے ہیں. کتنا آزمایا تھا پتا ہے نا آپ لوگوں کو. اولاد نہیں دی, پھر بڑھاپے میں اولاد دی, پھر اولاد جب جوان ہو بڑھاپے میں اولاد دے کے کہا جا کے اس کو ادھر ریگستان میں چھوڑ کے آؤ. وہ ابھی ہاجرہ کا اس میں آئے گا, انا للہ میں آئے گا, وہ بھی کافی بڑا ہے. اس سے پہلے یہ کر لیتے ہیں. اپنے دوست کو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے کتنا آزمایا. پہلے اولاد نہیں دی, پھر دعائیں اتنی مانگی تو پھر اولاد دی, پھر کہا اس کو جا کے چھوڑ کے آ جاؤ ریگستان میں, تو وہاں چھوڑ کے آ گئے. پھر جب وہ جوان ہوا تو بولا ابھی اس کو ذبح کرو. تو یہ آزمائشیں نہیں ہے. ہم کو تو کبھی بھی نہیں بولا کہ اولاد کو ذبح کرو, ہم کو نفس کو ذبح کرنے بولتا ہے, ہم کرتے ہی نہیں ہے. سب بات نفس کی سنتے رہتے ہم. اور صحابہ اکرام پر جب آزمائش نہیں آتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے. یہ ان کو بتا دو انجم, آپ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں. یس باجی. تو ان کے لیے بہت ضروری ہے یہ. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ دنیا میں پیار کرتے تھے. ان کو کتنا آزمایا. یتیم پیدا ہوئے, باپ کو دیکھا, 6 سال میں ماں فوت ہو گئی, پھر دادا, پھر چاچا, پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا فوت. جس کو چاہا وہ سب فوت ہو گئے. بیٹے بھی سب فوت ہو گئے نا, سوری, سب بیٹے بھی ان کے فوت. آ رہی ہے, وہ سب آ رہے ہیں. پھر مکہ چھوڑنا پڑا, مدینہ میں بھی ستایا, پھر جنگ بدر, جنگ احد, جنگ احزاب, جنگ تبوک, سارے بیٹے اور سب بیٹیاں فوت ہوئے سوائے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے. حالانکہ محبوب ترین بندے تھے. اب کیا چاہیے اور. حدیث کا مفہوم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
ایک شخص نے آ کر کہا مجھے آپ سے بہت محبت ہے, یہ ان کو لکھا دو. ایک شخص نے آ کر کہا مجھے آپ سے بہت محبت ہے, فرمایا پھر فاقہ کرنے کو تیار رہو, کیونکہ جو بھی مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر آزمائش ضرور آتی ہے. Yes. یہ حدیث لکھ لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک شخص نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھے آپ سے بہت محبت ہے, مجھے آپ سے بہت محبت ہے. فرمایا پھر فاقہ کرنے کو تیار رہو. فاقہ یعنی بھوکا رہنا. فاقہ کرنے کو تیار رہو, کیونکہ جو بھی سے محبت کرتا ہے, جو بھی مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر آزمائش ضرور آتی ہے. حدیث اوور, ٹائم ختم ہو گیا, 155 تک ہی ہوئی ہے. جی باجی, نو پرابلم, الحمدللہ. اوور ٹو انجم. یس, دیکھیے اسکرین پر بھی آپ حدیث دیکھ رہے ہو, صحیح بخاری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم said, if Allah wants to do good to somebody, he afflicts him with trials. جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اسی کو آزماتے ہیں. الحمدللہ. اور انبیاء اکرام یعنی سارے نبیوں کی خاص صفت کیا تھی؟ کامن خاص کوالٹی آف آل دا پروفیٹس واز کہ وہ سب صابر تھے, ہر مصیبت پر صبر کیا کرتے تھے. الحمدللہ. فیڈ بیکس لے لو کنیز. جی باجی. انجم, ہم لوگ نے فیڈ بیک کا ورڈ نکال ڈالے. جی باجی, میں بھول گئی. جو کچھ ہم نے آج سیکھا ہے ہمارے عمل